आजुब में वो दोनों आ रहे हैं कि परिंदे प्यार की बोली में मिलके नाच पढ़ते हैं, मदीने के मीनारों पे कबूतर नाच पढ़ते हैं, ये धरती नाच पढ़ती है, वो अंबर नाच पढ़ते हैं, नबी के इश्क में सातों समंदर नाच पढ़ते हैं। न पढ़ पाया अबू जहल, मुकद्दर में जहन्नम था, मगर अबू जहल की मुट्ठी में कंकर नाच पढ़ते हैं। अब बयान और मंजर आपके सामने। गालिबन दूसरी मरतबा आपके दयारी मोहब्बत में हाजिरी का शरफ हासिल हुआ है। नकीब आज़म हिंदुस्तान हजरत आरिफ हुसैन साहब किबला सिद्दीकी, कारी निसार साहब किबला, हजरत शाहिद रज़ा साहब किबला फर्रुखाबादी, तीन नाज़िम जलसा आपके मुशायरे में। शायर हिंदुस्तान जनाब हबीबुल्लाह फैज़ी साहब किबला, उस्ताद शोरा जनाब शकील आलसी साहब किबला, शादाब पैटर साहब किबला, अज़मत रज़ा, वो ये तमाम लोगों की मौजूदगी में मैं चाहता हूँ कि चंद अशार में तेजी के साथ आप हज़रात के समातों के हवाले कर दें। सुनना चाहते हैं आप हज़रात? तैयार हैं? तो एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दरूद पाक पढ़िए। मतला हाजिर कर रहा हूँ, समाज फरमाएं। एक मरतबा पूरा मजमा मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। शेर सुने कि नजर पड़ते ही रोजे पर हटाना भूल जाता हूँ, तेरे दरबार में आकर जमाना भूल जाता हूँ। देखिए, सबको सुभान अल्लाह नहीं बोलना, बस वही बोले जिसे अपने नबी से मोहब्बत है। और बुलंद आवाज से बोलिए, नजर पड़ते ही रोजे पर हटाना भूल जाता हूँ, तेरे दरबार में आकर जमाना भूल जाता हूँ। और मेरी दीवानगी ये शौक को सजदा न कह देना, मैं जब भी सर झुकाता हूँ उठाना भूल जाता हूँ। मेरी दीवानगी ये शौक को सजदा न कह देना, मैं जब भी सर झुकाता हूँ उठाना भूल जाता हूँ। मैं मतला नाते पाक का यहाँ से हाजिर करता हूँ समाज के। नबी की नबी की नात सुनाना, नबी की नात सुनाना बहुत जरूरी है। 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 अरे गुलाब दिल, गुलाब दिल में खिलाना बहुत जरूरी है। गुलाब दिल। देखिए, सारे निसार साहब कह रहे थे आप वाइब्रेशन में है, रिंग टोन का ये, लेकिन मुझे तो नेटवर्क का ही पता नहीं चल रहा है। थोड़ा सा नेटवर्क में आप लोग आ जाइए। एक मरतबा पूरा मजमा मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह। जी मुस्लिम मतलब पेश कर रहा हूँ, समाप्त फरमाएं। जिगर का दाग दिखाना बहुत जरूरी है। जिगर का दाग दिखाना बहुत जरूरी है। जिगर का दाग दिखाना बहुत जरूरी
نبی کے شہر اجنبی کے شہر میں جانا بہت ضروری ہے، نبی کے شہر میں جانا۔ ارے ماشاء اللہ، نعرے کا جواب دیجیے آپ کو۔ ماشاء اللہ، اب محسوس ہو رہا ہے کہ میں شام نگر میں پڑا بولیے ماشاء اللہ۔ ہاں، تھوڑا سا آپ اگر کوئی نعرہ لگا رہا ہو تو ایسے مت دیکھیے کچھ عجیب عجیب نظروں سے، وہ کسی انڈمان نکوبار سے اٹھ کر کے نہیں آئے ہیں، وہ یہی کہ ان کے نعرے کا جواب دیجیے آپ۔ ایک مرتبہ اور محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ۔ اب میں شعر آپ تک پہنچاتا ہوں اہل اسٹیج کے حوالے سے، دیکھتا ہوں کون وہ شخص ہے جو اس شعر کو سننے کے بعد خاموش بیٹھتا ہے۔ سماعت نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے کو، نبی کی شان میں گستاخی کرنے والے کو، نبی کی شان میں گستاخی کرنے چار ہاتھ لگانا بہت ضروری۔ دوبارہ پڑھ دیں بھائی، پڑھیں دوبارہ محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ۔ نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو، نبی کی شان میں گستاخی کرنے والوں کو، دو چار ہاتھ لگانا بہت ضروری ہے، دو چار ہاتھ لگانا۔ یہ سلسلہ بھی آپ کو جاری رکھیے۔ ایک اور شعر میں ماں کی عظمتوں کے حوالے سے آپ کے حوالے کرتا ہوں، جنہیں اپنی ماں سے محبت ہے بس وہی بولے سبحان اللہ۔ ایک بار اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ، جو چاہتے ہو کہ جنت ملے تمہیں یارو، جو چاہتے ہو کہ جنت ملے تمہیں یارو، تو ماں کے پاس ہو جبانا بہت اب ایک شعر میں شاعر ہندوستان حضرت شکیل آزمی صاحب قبلہ فرقہ وادی کے حوالے سے آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں، جنہیں سرکار امام حسین سے محبت ہے، وہ جھوم کے بولتے یا حسین، بس وہی بولے جو حسینی ہے، پورا مجمع جھوم کے بولتے یا حسین۔ حسین بولے، حسین بولے، یہ میدان کربلا جا کر، حسین بولے، یہ میدان کربلا
کا دین، نبی کا دین بچانا بہت ضروری۔ نبی کا دین بچانا بہت ضروری ہے۔ اور اب بلا تاخیر میں اس کے ایک شعر کو اور میں پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد جیسا حکم ہوگا میں حکم کے مطابق ایک مطلع اور 2 بند وادی کربلا شریف کے حوالے سے آپ تک پہنچاؤں گا۔ آخری شعر سماعت کرنا، یہ شعر پڑھنے جا رہے ہیں لوگ، اگر یہ ضروری ہے تو پورا مجمع سبحان اللہ کہے گا اور نعرہ لگائے گا۔ سماعت فرمائیں۔ وہاں بھی نجیب کو، وہاں بھی نجیب کو سر سے اکھاڑنے کے لیے، وہاں بھی نجیب کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے رضا کا نعرہ، رضا کا نعرہ